बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़बानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 10 मार्च बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज बुर्ज हमल वालों के लिए दिन खुद एहतसाबी, दुरुस्त हिम्मत के इंतखाब और अंदरूनी मजबूती का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप सिर्फ जोश में नहीं बल्कि शऊर के साथ फैसले करेंगे। काम काज के हवाले से आज आपको अपनी रफ्तार थोड़ी सुस्त रखनी होगी क्योंकि जल्दबाजी किसी गलती का सबब बन सकती है। ऑफिस या कारोबार में कोई ऐसा मामला सामने आ सकता है जिस पर दोबारा गौर जरूरी है। अगर आप तहम्मुल और हिकमत से काम लेंगे तो यही मामला मुस्तकबिल में फायदा दे सकता है। माली मामलात में आज एहतियात बहुत जरूरी है, खास तौर पर गैर मनसूबाबंदी खर्च, उधार देना या फौरी सरमायाकारी नुकसान दे सकती है। बेहतर है कि अपने बचत और मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज आपको अपने रवैये में नरमी लाने की जरूरत है। घर के किसी फर्द के जज्बात को नजरअंदाज ना करें क्योंकि एक छोटी सी बात बड़े इख्तिलाफ में बदल सकती है। अगर आप समझदारी से बात करेंगे तो माहौल पुरसकून रहेगा। मोहब्बत के मामलात में आज सब्र आजमाइश में रह सकते हैं, मगर गुस्से या जिद की बजाय समझ बूझ से काम लेना ही रिश्ते को बचा सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बर्दाश्त और एक दूसरे को वक्त देने का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई में कमी और जहनी दबाव महसूस हो सकता है, इसलिए खुद को आराम दें, नींद पूरी करें और गैर जरूरी तनाव से बचें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सिर्फ आगे बढ़ने में नहीं बल्कि खुद पर काबू रखने में है, और जो शख्स सब्र और अल्लाह पर भरोसा रखता है वही आखिरकार कामयाब होता है। या अल्लाह हमें सब्र, समझ और दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा, हमारे दिलों को सुकून दे और हमें हर आजमाइश से सुरक्षित फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्ज सौर वालों के लिए दिन इस्तिकामत, अमली सोच और आहिस्ता मगर मजबूत पेशरफ्त का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जल्दी नताइज हासिल करने की बजाय दुरुस्त बुनियाद रखने पर तवज्जो देंगे। काम काज के हवाले से आज आपकी मेहनत और सब्र रंग लाने लगेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई ऐसा काम जिस पर आप खामोशी से मेहनत कर रहे थे, अब उसके नताइज सामने आ सकते हैं। अगर कोई रुकावट आए तो जिद करने की बजाय हिकमत से रास्ता निकाल लें। माली मामलात में आज बेहतरी के आसार हैं, मगर फिर भी फजूल खर्ची या किसी पर अंधा एतमाद नुकसान दे सकता है। बेहतर है कि खर्च और बचत पर तवाज़ुन रखें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास गालिब रहेगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना आपके दिल को इत्मीनान देगा और किसी पुरानी गलतफहमी को खत्म करने का मौका भी मिल सकता है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी ताकत बेहतर रहेगी, मगर ज्यादा मेहनत या जिद की वजह से थकन हो सकती है, इसीलिए आराम और मुनासिब खुराक को नजरअंदाज ना करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र के साथ किया गया हर काम देर पा कामयाबी लाता है, और अल्लाह पर भरोसा इंसान को अंदर से मजबूत और मुतमईन बना देता है। या अल्लाह हमें साबित कदमी अता फरमा, हमारे रिज़्क़ में बरकत दे और हमारे दिलों को सुकून नसीब फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्ज जूजा। आज बुर्ज जूजा वालों के लिए दिन ज़हनी बेदारी, अहम फैसलों, खुद को मुनज़्ज़म करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप गैर जरूरी उलझनों से निकलकर असल बात पर तवज्जो देंगे। काम काज के हवाले से आज आपकी बातचीत और जहानत नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई अहम मुलाकात, फोन कॉल या पैगाम आपके हक में जा सकता है। माली मामलात में आज एहतियात बहुत जरूरी है, खास तौर पर ऑनलाइन लेन देन, दस्तावेजात और माहिदों पर मामूली सी लापरवाही बड़ा नुकसान दे सकती है। हर बात अच्छी तरह पढ़कर फैसला करें। घरेलू जिंदगी में आज गुफ्तगू के जरिए मसाइल हल होंगे। अगर किसी से नाराजगी है तो आज बात करने से गलतफहमियां दूर हो सकती हैं। मोहब्बत के मामलात में आज सच्चाई और खुला इजहार जरूरी है। दिल में बात रखने की बजाय नरमी और एहतराम से बात करें। सेहत के हवाले से आज ज़हनी थकन, नींद की कमी या सर दर्द महसूस हो सकता है, इसलिए खुद को आराम दें और मोबाइल या स्क्रीन से कुछ फासले पर रहें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि वादिया सोच और दुरुस्त गुफ्तगू इंसान को उलझनों से निकालकर दुरुस्त रास्ते पर ले आती है, और जब नीयत साफ हो तो अल्लाह रास्ते खुद बना देता है। या अल्लाह हमारे ज़हनों को वजाहत अता फरमा, हमारी जुबान से खैर निकलवा और हमें दुरुस्त फैसलों की तौफीक दे। आमीन।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज बुर्ज सरतान वालों के लिए दिन जज्बाती मजबूती, सब्र और अंदरूनी सुकून का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप दूसरों के जज्बात के साथ साथ अपनी हदूद को भी बेहतर अंदाज में समझेंगे। कामकाज के हवाले से आज जिम्मेदारियां कुछ ज्यादा महसूस हो सकती हैं, मगर आपकी संजीदगी और खलूस आपको सबकी नजर में मोतबर बनाएगा। ऑफिस या कारोबार में कोई पुराना मामला दोबारा सामने आ सकता है, इसका हल अब मुमकिन होगा। बस जल्दबाजी या जज्बाती फैसले करने से बचें। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है, खासतौर पर जज्बात में आकर खर्च करना या किसी की माली मदद करना बाद में परेशानी का सबब बन सकता है। बेहतर है कि मनसूबाबंदी के साथ चलें। घरेलू जिंदगी में आज आपको घर वालों से जज्बाती सहारा मिलेगा। किसी करीबी फर्द के साथ दिल की बात करने से ज़हनी बोझ हल्का होगा और रिश्तों में कुर्बत बढ़ेगी। मोहब्बत के मामलात में आज एहसासियत ज्यादा हो रहेगी, इसलिए बातों को दिल पर लेने की बजाय समझदारी से काम लें। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव, नींद की कमी या मैदे से मुतल्लक मसाइल महसूस हो सकते हैं, इसीलिए आराम, सादा ग़िज़ा और मस्बत सोच पर तवज्जो दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि नरमी और सब्र इंसान को कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाता है, और जो शख्स अल्लाह पर भरोसा रखता है उसका दिल हर हाल में मुतमईन रहता है। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून अता फरमा, हमें सब्र और हौसला दे और हमारे घरों में मोहब्बत और बरकत कायम रख। आमीन। लियो, बुर्ज असद। आज बुर्ज असद वालों के लिए दिन खुद एतमादी के साथ ज़ाब्ते, नफ़स और समझदारी का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप सिर्फ आगे बढ़ने की नहीं बल्कि सही तरीके से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपको क़यादत या फैसला साजी का मौका मिल सकता है। ऑफिस या कारोबार में लोग आपकी तरफ रहनुमाई के लिए देखेंगे, मगर याद रखें कि सख्ती की बजाय नरमी और इंसाफ आपको ज्यादा इज्जत दिलाएगा। माली मामलात में आज आमदन में बेहतरी के इम्कानात हैं, लेकिन फजूल खर्ची, दिखावे या गैर जरूरी अखराजात से बचना जरूरी है, वरना फायदा जाया हो सकता है। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया घर के माहौल पर गहरा असर डालेगा। अगर आप तहम्मुल और मोहब्बत से पेश आएंगे तो घर में सुकून रहेगा, वरना छोटी सी बात अना का मसला बन सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस और तवज्जो जरूरी है। अपनी मसरूफियत के बावजूद शरीक हयात या महबूब को वक्त दे। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई अच्छी रहेगी, मगर ज़हनी दबाव या गुस्सा सेहत पर असर डाल सकता है, इसलिए खुद को पुरसुकून रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सिर्फ हाकिम बनने में नहीं बल्कि दिल जीतने में है। जो शख्स आजिज़ी के साथ आगे बढ़ता है अल्लाह उसे बुलंद मुकाम अता फरमाता है। या अल्लाह हमें आजिज़ी और हिकमत अता फरमा, हमारे दिलों को नरम रख और हमें हर कदम पर अपनी हिफाजत में रख। आमीन। विर्गो, बुर्ज सुंबला। आज बुर्ज सुंबला वालों के लिए दिन खुद एहसाबी, नज़्म ज़ब्त और ज़हनी सुकून पैदा करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप हर बात को हद से ज्यादा सोचने की बजाय अमली अंदाज में हल करने की कोशिश करेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत और बारीकबीनी नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ काम मुकम्मल होने के करीब है या किसी पुराने मसले का हल निकल सकता है। बस खुद पर गैर जरूरी दबाव डालने से बचें। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है, खास तौर पर गैर जरूरी अखराजात या छोटी छोटी चीजों पर पैसा जाया करने से गुरेज करें। बेहतर है कि मुस्तकबिल को सामने रखकर मनसूबाबंदी करें। घरेलू जिंदगी में आज आपका नरम और ताउन पर मबनी रवैया घर के माहौल को खुशगवार बनाएगा। अगर किसी बात पर इख्तिलाफ है तो तनकीद की बजाय नरमी से बात करें, रिश्ते खुद ब खुद बेहतर हो जाएंगे। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत अहम रहेगी, बातों से ज्यादा अमल आपके जज्बात का इजहार करेगा। सेहत के हवाले से आज मैदे, असाब और थकन का एहसास हो सकता है, इसलिए सादा ग़िज़ा, मुनासिब नींद और ज़हनी सुकून पर खास तवज्जो दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि कामिल होने की जिद छोड़कर मतवाज़न जिंदगी अपनाना ही असल कामयाबी है, और जब इंसान शुक्रगुजारी इख्तियार करता है तो अल्लाह उसके लिए आसानियां पैदा फरमा देता है। या अल्लाह हमें दिल का सुकून अता फरमा, हमारी मेहनत में बरकत दे और हमें सब्र और शुक्र की तौफीक अता फरमा। आमीन। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज बुर्ज मीज़ान वालों के लिए दिन तवाज़न के साथ मजबूत फैसले करने का पैगाम लेकर आया है।
یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ دوسروں کو خوش رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی ذات اور اپنی حدوں کو بھی اہمیت دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کسی اہم فیصلے یا ذمہ داری کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں واضح اور پراعتماد موقف اختیار کرنا آپ کے حق میں بہتر رہے گا۔ بار بار سوچنا یا فیصلہ ڈالنا بعد میں پریشانی پیدا کر سکتا ہے۔ مالی معاملات میں آج احتیاط ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات یا کسی پر حد سے زیادہ انحصار نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ اور منصوبہ بندی کے ساتھ چلیں۔ گھریلو زندگی میں آج نرمی اور سمجھداری گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گی۔ کسی قریبی رشتے میں کھل کر بات کرنے سے غلط فہمی دور ہو سکتی ہے۔ محبت کے معاملات میں آج توازن کے ساتھ خودداری بھی ضروری ہے۔ اپنی حدوں کا تعین رشتے کو کمزوری نہیں بلکہ مضبوط بناتا ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں اصل سکون تب آتا ہے جب انسان دوسروں اور خود کے درمیان توازن قائم کر لیتا ہے اور اللہ پر بھروسہ ہر فیصلہ آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست فیصلوں کی ہمت عطا فرما، ہمارے دلوں کو سکون اور اعتدال نصیب فرما، آمین۔ اسکارپیو، برج اقرب۔ آج برج اقرب والوں کے لیے دن گہری سوچ، خود پر قابو اور اندرونی طاقت کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ جذباتی رد عمل کی بجائے خاموش اور حکمت کے ساتھ معاملات کو سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کسی پوشیدہ معاملے یا راز ایسی حقیقت کا انکشاف ہو سکتا ہے جو آپ کے لیے آئندہ فیصلوں میں مددگار ثابت ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی پر فوراً اعتماد کرنے کی بجائے مشاہدہ کرنا بہتر رہے گا۔ مالی معاملات میں آج خاص احتیاط ضروری ہے۔ شراکت داری، ادھار یا کسی بھی قسم کے معاہدے میں جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ ہر بات تحریری اور واضح رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر پرسکون ماحول رہے گا۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ دل کی بات کرنے سے اعتماد بڑھے گا اور ذہنی بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر شک، غصے یا بدگمانی سے بچنا ضروری ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن صبر، اعتماد اور ایک دوسرے کا سہارا بننے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، نیند کی کمی یا اندرونی بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو آرام، دعا اور مثبت سوچ کا وقت دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت آواز بلند کرنے میں نہیں بلکہ خود پر قابو رکھنے میں ہے، اور جو شخص صبر اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے بند راستے بھی کھول دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں بصیرت، صبر اور سکون عطا فرما، ہمارے دلوں کو پاک رکھ اور ہمیں ہر آزمائش میں کامیاب فرما، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن سوچ میں پختگی، سمت کے تعین اور ذمہ داری کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف آزادی اور جوش کے بارے میں نہیں بلکہ اپنے فیصلوں کے نتائج کے بارے میں بھی سنجیدگی سے سوچیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا موقع یا پیشکش سامنے آ سکتی ہے جو بظاہر پرکشش لگے مگر قبول کرنے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی تجربے کا شخص کی رائے لینا آج آپ کو نقصان سے بچا سکتا ہے۔ مالی معاملات میں آج احتیاط لازمی ہے۔ غیر ضروری سفر، خریداری یا سرمایہ کاری بجٹ کو متاثر کر سکتی ہے، اسی لیے منصوبہ بندی کے ساتھ چلیں۔ گھریلو زندگی میں آج سادگی اور سکون اہم رہیں گے۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا ذہنی بوجھ کم کرے گا اور کسی پرانی غلط فہمی کو دور کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آزادی اور وابستگی کے درمیان توازن رکھنا ضروری ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار کریں مگر کسی پر دباؤ نہ ڈالیں۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی کچھ کم اور ذہنی تھکن زیادہ محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، ہلکی ورزش اور مثبت سوچ کو نظر انداز نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل آزادی وہی ہے جو ذمہ داری اور شعور کے ساتھ ہو، اور جب انسان اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے تو صحیح راستے خود بخود واضح ہو جاتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں درست راستہ دکھا، ہمارے دلوں میں صبر اور یقین پیدا فرما اور ہمارے ہر قدم میں خیر شامل کر، آمین۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج برج جدی والوں کے لیے دن ثابت قدمی، ذمہ داری اور خاموش کامیابی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف نتائج کے پیچھے نہیں بلکہ اپنے راستے اور نیت پر بھی توجہ دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج ذمہ داریاں کچھ زیادہ محسوس ہو سکتی ہیں
مگر آپ کی محنت، نظم و ضبط اور مستقل مزاجی آہستہ آہستہ رنگ لانے لگے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا منصوبہ یا معاملہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے، جس کا حل اب ممکن ہوگا۔ بس جلد بازی سے بچے۔ مالی معاملات میں آج استحکام کے آثار ہیں، مگر غیر ضروری سختی اور کنجوسی یا فضول خرچی دونوں سے بچنا ضروری ہے۔ خرچ اور بچت میں توازن رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر مطمئن ماحول رہے گا۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ دل کی بات کرنے سے رشتے مضبوط ہوں گے اور ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج اعتماد اور ذمہ داری اہم کردار ادا کرے گی۔ جذبات کا اظہار کم مگر سچا رکھیں۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی تھکن، خاص طور پر کمر، ٹانگوں یا جوڑوں میں درد محسوس ہو سکتا ہے، اس لیے آرام، ہلکی ورزش اور سیدھی غذا کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر اور مسلسل محنت وہ طاقت ہے جو خاموشی سے انسان کو بلند تک لے جاتی ہے، اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہماری محنت میں برکت عطا فرما، ہمیں ثابت قدم رکھ اور ہمارے دلوں کو سکون نصیب فرما۔ آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج برج دلو والوں کے لیے دن تخلیقی سوچ، منصوبہ بندی اور مثبت توانائی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنے خیالات کو بہتر انداز میں ترتیب دیں گے اور جذباتی رد عمل کی بجائے سوچ سمجھ کر فیصلے کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا منصوبہ یا آئیڈیا سامنے آ سکتا ہے جو ابتدا میں مشکل لگے مگر مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی ساتھی یا سینئر کی رائے لینا آج آپ کے لیے سود مند ہوگا۔ مالی معاملات میں آج اعتدال اختیار کریں۔ غیر ضروری اخراجات یا جلد بازی میں کیے جانے والی سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بجٹ اور بچت پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج خاموشی اور تعاون زیادہ سکون بخش ثابت ہوں گے۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ نرمی اور سمجھداری سے بات کرنے سے رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور ایمانداری اہم ہے۔ اگر جذبات کو نرمی اور محبت سے ظاہر کریں گے تو تعلقات میں گہرائی آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد بڑھانے اور سمجھ بوجھ کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، مثبت سرگرمی اور دعا کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ تخلیقی سوچ، صبر اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے اور کامیابی دیر پا اور برکت والی ہوتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو مثبت سوچ اور حکمت عطا فرما، ہمارے فیصلوں میں رہنمائی دے اور ہمارے رشتوں کو مضبوط بنا۔ آمین۔ پائسیز، برج حوت۔ آج برج حوت والوں کے لیے دن جذباتی گہرائی، خلوص اور اندرونی سکون کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنے جذبات کو زیادہ سمجھداری اور تحمل کے ساتھ سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور لگن سب کی نظر میں آئے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا مسئلہ حل ہونے کے امکانات ہیں یا کسی پچھلے منصوبے میں مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ صبر اور حکمت کے ساتھ کام کریں تو نتائج دیر پا اور فائدہ مند ہوں گے۔ مالی معاملات میں آج غیر ضروری خرچ یا جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے، بہتر ہے کہ بجٹ اور منصوبہ بندی پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج سکون اور محبت کا ماحول غالب رہے گا۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو خوشی دے گا اور کسی پرانی غلط فہمی یا اختلاف کا خاتمہ ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص، صبر اور سمجھداری بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو نرمی اور ایمانداری سے ظاہر کریں تو رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی تعاون اور اعتماد بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، نیند اور مثبت سرگرمی کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر، خلوص اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے اور دل کی نرمی اور سچائی آپ کی زندگی میں خوشی اور سکون لاتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون اور محبت عطا فرما، ہمیں صبر اور سمجھداری عطا کر اور ہمارے ہر کام میں برکت دے۔ آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔